बीवी को अगर अपने शौहर की शक्ल नहीं पसंद तो उसके बारे में वो भी बोलती है मैं इतनी हसीन हूँ, तुम वो सब्र करे। देखें वो जब शादी की थी तो देखा था उसने या नहीं देखा था? आजकल तो मुफ्ती साहब आदत के साथ बड़े बड़े बाल होते हैं, गंजे हो जाते हैं। कौन सा वो वैसी रहती है जैसी पहले थी, तो दोनों ही थोड़े बहुत चेंज हो जाते हैं। आपने तो कहा है गर्लफ्रेंड को धोखा देना, तो ये तो बड़ी जबरदस्त बात है। धोखा देना इस सेंस में नहीं कि निकाह में धोखा देना, निकाह में नहीं धोखा देना, लेकिन अगर दिल दुखाना, यानी आपने वो डेट का टाइम दिया था, नहीं पहुंचे आप टाइम पे, तो बहुत अच्छी बात है। कोई मुसलमान हाथ पे टैटू वगैरह बनवा ले, अब वो नमाज भी पढ़ रहा है, उसके बारे में शरीयत क्या कहती है? देखिए तो सही हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर लानत फरमाई है, जिस्म गुंदवाने पर। फिर कुरान मजीद में फला युगय्यिरुन खल्क़ल्लाह, शैतान ने कहा था कि मैं इंसानों को ऐसा गुमराह करूंगा कि अल्लाह की तख्लीक में चेंजिंग करेंगे। तो ये हराम है, नाजायज़ है। अगर घर में जिन्नात हो या एक शुबा हो तो शरई मामलात में हम कैसे तहकीक कराएं? सबसे पहली बात यह कि आमिलों के पास न जाएं। अगर गए, एक जिन भागेगा 50 जिन आएंगे। जिन्नात देख लेते हैं कि इस आदमी का अकीदा ठीक नहीं है, ये इन चीज़ों में पड़ रहा है, तो भाई हम पे क्यों नहीं आते? मैं तो 20 साल से आमिलों के खिलाफ तकरीरें कर रहा हूँ। कहा ये जाता है, बचपन से सुना है, जिना एक कर्ज है, आपके घर से ही निकलेगा। मिसाल के तौर पे फला अब्बा ने किया, उसकी क्या बच्ची उस कर्ज को अदा करेगी? अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम व सल्लम अलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, इल्म और आलिम की एक और नशिस्त में मौजूद हूँ, और आज के जो मेहमान हैं वो मेरे दिल के बड़े करीब, मेरे दिमाग के भी बहुत करीब, और मेरी एहसास और मेरे फेवरेट। मैं मतलब उनके बारे में क्या कहूँ, वो अपनी फील्ड में एक है और बेहतरीन ज़बरदस्त इंसान, मुफ्ती तारिक मसूद। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सर बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। आप हमेशा हमारी दावत को कबूल कर लेते हैं और आप आते हैं, और मैं शुक्रिया लफ्ज़ छोटा है, बस आपकी ज़रा नवाजी है। क्योंकि मुफ्ती साहब से एक अलग मोहब्बत है। आप लोगों ने पॉडकास्ट वगैरह भी देखी होंगी, तो मुफ्ती साहब के साथ तो बहुत सारी हुई है, लेकिन ये इल्म और आलिम, इनके बग़ैर होना इम्पॉसिबल था। बल्कि मैंने शायद पैगाम आपको पहुंचाया था पहली ही एपिसोड का कि मुफ्ती साहब मैंने ये भी शुरू किया है, तो आप इस पे भी नज़र करम करिएगा। अच्छा मुफ्ती साहब, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड है, 2-4 साल एक रिलेशन चलता है, फ़ोनों पे भी बात होती है, एट दी एंड शादी हो जाती है और वो हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अब वो जो 2-4 साल बातें हुई हैं, उसमें फिर फ़ोन पे भी आपको पता है, जब 2 रातों को बात करते हैं शैतान भी आ जाता है, बहुत सारी चीज़ें। तो वो वाला जो गुनाह है, वो वाला क्या फ्लैश हो गया क्योंकि अब शौहर बीवी हो गए वो, या वो गुनाह रहेगा? वो गुनाह रहेगा, वो उनके ज़िम्मे कर्ज रहेगा। अल्लाह ताला ने जब कुरान मजीद में मुतअद्दिद मकामात पर कह दिया इल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत ऐमानुहुम, कि आपके पास औरत तक पहुंचने का सिवाय इसके कोई रास्ता नहीं है कि वो आपकी बीवी हो। सही है। अदरवाइज़ आप, यहाँ तक अल्लाह ने हुक्म दे दिया फला तख़ज़अना बिलक़ौल, कोई औरत जब किसी गैर मर्द से बात करे तो जानकर आवाज़ में नरमी पैदा ना करे, उसको अट्रैक्ट करने के लिए औरत। तो ये वाह वाह। तो जब इतनी भी इजाज़त नहीं है तो बिला वजह बैठ के उससे गर्लफ्रेंड के साथ गप्पे लगा रहे हैं आप, ये तो बिल्कुल इलीगल है, इसकी कोई इस्लाम में गुनाह। ये गुनाह आपके सर पे रहेगा। आपको जब तक अपनी गुनाह का एहसास नहीं होता, आप गिड़गिड़ा के अल्लाह के सामने तौबा नहीं करते। और तौबा आसान चीज़ नहीं है, क्योंकि तौबा की जो 3 अरकान है ना, एक तो ये कि उस वक्त उस गुनाह को छोड़ दे, आसान है, छोड़ सकता है। आइंदा आज़म करे कि नहीं करूँगा, ये भी ठीक है। पिछले पे निदामत हो, सही, ये सबसे मुश्किल काम है। पिछले पे निदामत। जो गर्लफ्रेंड के साथ टाइम गुजारा उस पर वो निदामत नहीं होती, वो कहते हैं चलो यार वो गरीबी था, हम एक नई। और बल्कि आपने तो कहा है गर्लफ्रेंड को धोखा देना, तो ये तो बड़ी जबरदस्त बात है। धोखा देना इस सेंस में नहीं कि निकाह में धोखा देना, निकाह में नहीं धोखा देना, लेकिन अगर दिल दुखाना, यानी आपने वो डेट का टाइम दिया था, नहीं पहुंचे आप टाइम पे, तो बहुत अच्छी बात है। भाई डेट का टाइम दिया, अन्नू भाई पार्क नहीं पहुंचे, आप चले गए काकड़ ग्राउंड अपने दोस्तों के साथ, ये तो अच्छी बात है, ये बिल्कुल अच्छी बात है। बल्कि रिलेशन जो होता है, हमें चाहिए कि हम मुसलमान हैं। सॉरी बात काट रहा हूँ, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला रिलेशन गधे घोड़ों वाला रिलेशन है। जानवर विदाउट मैरिज आपस में रहते हैं, इंसान और पैगंबरों की जो सुन्नत है वो मैरिज के साथ रहना है। तो इसलिए जब कोई बता रहा हो ना ये मेरी गर्लफ्रेंड है, उसको मुंह से बोल देना चाहिए कि यार ये गधे घोड़े वाला रिलेशन है। गधा गधी के साथ और घोड़े घोड़ी के साथ और कुत्ते बिल्ले, ये इनके मेल फीमेल के
ریلیشن ہوتے ہیں وداؤٹ میرج. انسان میں اور جانوروں میں ایک بہت بڑا فرق یہ ہے. اچھا ابھی وہ توبہ کر لیتا ہے لیکن پھر اس کے بعد پھر وہی گناہ ریپیٹ ہو جاتا ہے. بس اگر سچی توبہ کی ہے تو اللہ تو قبول کرنے والا ہے. لیکن گناہ ریپیٹ پھر کر گیا تو پھر دوبارہ توبہ پھر کرے, دوبارہ یہی ہے, توبہ ظاہر ہے. پھر نہ توبہ کرے دوبارہ کرے. ریپیٹ. اچھی بات ہے اگر نہ کرے. اچھا کہا یہ جاتا ہے بچپن سے سنا ہے زنا ایک قرض ہے, آپ کے گھر سے ہی نکلے گا. تو یہ اس میں کتنی صداقت ہے کہ بھائی مثال کے طور پہ فلاں ابا نے کیا یا اس کی کیا بچی اس قرض کو ادا کرے گی. دیکھیں اولاد اولاد کے تزر وازرۃ وزر اخری, اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا. صحیح, یہ شاید ماضی میں کسی بزرگ نے لوگوں کو ڈرانے کے لیے کہہ دیا ہو شاید حکمت ہو کہ تاکہ لوگ جو ہے بچائیں اس بات سے, ورنہ یہ ضروری نہیں ہے کہ کوئی کر رہا ہے تو آگے اس کی اولاد میں بھی ہو. ہاں یہ ضرور ہے کہ جب اولاد کو پتہ چلتا ہے ہمارے والدین میں سے کوئی اس جرم کا مرتکب تھا اور یہ چیزیں چھپتی نہیں ہیں, صحیح ہے, ایک بے برکتی نحوست ہوتی ہے. نحوست ہوتی دیکھیں باپ کا اور ماں کا ایک ایسا رشتہ ہے کہ جب آپ کسی کو تبلیغ کرتے ہیں نا تو ماں باپ کا اکثر حوالہ دیا جاتا ہے. یہ قرآن سے بھی ثابت ہے. حضرت مریم کے جب اولاد ہوئی تو بغیر باپ کے شوہر کے اللہ نے ان کو بیٹا دیا. حضرت مریم جب گئی ہیں تو قرآن کیا کہتا ہے سورہ مریم میں, یا اخت ہارون ما کانا ابوکی امرأ سوء وما کانت امکی بغیہ. اے مریم نہ تیری ماں بری عورت تھی, فاحشہ تھی, نہ تیرا باپ. تو اس سے پتہ چلتا ہے ماں باپ اگر نیک ہو نا تو اولاد کو ایک موٹیویشن ملتی ہے. صحیح, اور اگر ماں باپ برے ہوں تو اولاد ڈی موٹیویٹ ہوتی ہے. صحیح. سورہ بنی اسرائیل میں بھی اللہ نے ہمیں حوالہ دیا ہمارے باپ نوح علیہ السلام کا, ذریۃ من حملنا مع نوح انہ کان عبدا شکورا, کہ تم نوح کی اولاد میں ہو, وہ تو ایک نیک بندے تھے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اگر باپ یا ماں نیک ہو نا تو اولاد کا اس پہ اثر پڑتا ہے. برے ہوں گے تو وہ ڈی موٹیویٹ ہوتے ہیں, ان کو ایک شیطان کو ورغلانے کا موقع ملتا ہے کہ یار ہمارے تو باپ دادا سے یہ چیز چلی آ رہی ہے, ہم نے کر لیا تو یہ نحوست اولاد میں ٹرانسفر ہو سکتی ہے. ابورشن کرانے کا شرعی حیثیت کیا ہے؟ اب ہو گئی غلطی, اس نے یہ غلطی کا احساس بھی ہو گیا اسے, یعنی میرج سے پہلے اس سے غلطی ہو گئی ہے اور اسے غلطی کا احساس بھی ہو گیا اور اس نے پکی توبہ بھی کر لی ہے. لیکن اب بچہ ہے, اب ابورشن کرانے کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ دیکھیں اگر بچہ 4 مہینے کا ہو چکا ہے پھر تو کسی صورت میں نہیں گرا سکتے. 4 مہینے سے پہلے اگر انلیگل ہے تو گرا سکتے ہیں, لیگل ہے تو وہ بھی نہیں گرا سکتے. سمجھا نہیں, انلیگل ہے میاں بیوی کے اگر حمل ٹھہر گیا نا تو 1 دن کی پریگننسی بھی نہیں گرا سکتے. ٹھیک ہے, لیکن اگر وہ زنا سے بچہ ہے تو 4 مہینے سے پہلے گرایا جا سکتا ہے. 4 مہینے کے بعد, کیونکہ حدیث کے مطابق وہ ٹوٹلی انسان مکمل بن چکا ہوتا ہے, اس کے ایک خاص نوعیت کا شعور بیدار ہو چکا ہوتا ہے جس کو حدیث میں حیات سے تعبیر کیا گیا ہے. اب اس کو آپ, یہ ایسے ہی ہے جیسے کوئی ولد الزنا بچہ پیدا ہو جائے تو آپ اس کو مار دیں, تو نہیں ہے, اب انسانی جان ہے, وہی فتویٰ لگے گا. بالکل وہی فتویٰ لگے گا جو انسان کو مارنے کا فتویٰ, یعنی ناجائز اور گناہ ہونے میں وہی فتویٰ لگے گا. باقی اس کے دیت کے حکام ڈیفرنٹ ہیں, لیکن حرام اور ناجائز ہونے میں کوئی فرق نہیں ہے. پیدا ہونے کے بعد ماریں یا آپ کا ہمیشہ سے شکریہ ادا ہم کرتے آئے اور کرتے رہیں گے. اللہ آپ کو جزائے خیر دے, اللہ آپ کو زوال نعمت سے بچائے. آپ ہمارے لیے ایک اساسی کا درجہ رکھتے ہیں, اور انشاءاللہ دعا گوں اللہ پاک آپ کو خیر و عافیت سے آپ کی منزل پہ لے کے جائے. بہت بہت شکریہ. معزز خواتین و حضرات, علم اور عالم کی آج بہترین ایپیسوڈ اور موسٹ اویٹڈ ایپیسوڈ بولوں گا اس کو, مفتی طارق مسعود صاحب کے ساتھ, اور امید کرتا ہوں کہ یہ سارے مسائل آپ تک پہنچے ہوں گے اور یہ اس مسائل سے آپ بہت کچھ نکالیں گے. مجھے اور مفتی صاحب کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا اس اپنے پن کے ساتھ کہ اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.